औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह नूर है मेरे सामने और सूरह नूर की आयत नंबर 21 है, पारा नंबर 18 है और रुकू नंबर 9 है। आयत नंबर 21 आज 2 दिन से चल रही है और यहाँ तक पहुँची कि ईमान वालों शैतान के नक्शे कदम पर ना चलो। डिटेल कल गुजर चुकी कि शैतान के नक्शे कदम पर ना चलो, शैतान का नक्शे कदम क्या है और इंसान को कहाँ तक पहुँचाता है और शैतान के नक्शे कदम पर इंसान चलता क्यों है। इसलिए कि इंसान कमज़ोर है और कमज़ोर है और फिर शैतान ताकतवर है तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसको टाइम भी दिया हुआ है। इंसान की आजमाइश मकसूद है और इंसान को आजमाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इसको मैदान में छोड़ दिया। तो जो इसके मुकाबले में हार गया वो ज़िंदगी हार गया, आखिरत हार गया। जो इसके मुकाबले में जीत गया वो ज़िंदगी जीत गया, आखिरत जीत गया, मौत जीत गया, अल्लाह की खुशनुदी जीत गया। लेकिन जीतना इतना आसान नहीं है। फरमाया कि मैं यत्तबी खुतवात शैतान, जो शख्स शैतान के नक्शे कदम पर चलेगा तो क्या नुकसानात होंगे। यहाँ वो नुकसानात कुछ जिक्र किए गए इस आयत में। वैसे तो शैतान के नक्शे कदम पर चलना नुकसान ही नुकसान है, कहीं भी इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फ़ायदा है ही नहीं, क्योंकि शैतान है ही गलत और गलत है, अल्लाह का नाफरमान है। तो फिर इसका नक्शे कदम पर चलना फ़ायदा मंद कोई चीज़ नहीं है किसी जगह पे भी। जो इंसान को बज़ाहिर फ़ायदा नज़र आता भी है तो वो भी वक्ती होता है या इंसान की कम इल्मी कम ज़रफ़ी होती है कि वो उसको कम समझी होती है कि वो उसको समझ नहीं पाता और उसको अच्छा समझ पे कि उस पर चल पड़ता है और होता वो नुकसानदेह उसके लिए। यहाँ जो ज़िक्र किया गया कुछ चीज़ों का, 2-3 चीज़ें। अगर नक्शे कदम वमैयत अभी खुतवाती शैतान फ़इन्नहु यामुरु, जो शैतान के नक्शे कदम पर चलता है तो शैतान उसको हुक्म देता है। हुक्म देने का मतलब ये नहीं कि कह के छोड़ देता है, बल्कि इंतहाई मजबूर कर देता है, पाबंद कर देता है और पाबंद करते हुए उसको उस काम पर लगा देता है जो अल्लाह तबारक व तआला का नापसंदीदा है। यहाँ फरमाया कि शैतान उसको हुक्म देता है। हुक्म वही ताकत दे सकती है जो इंसान पे हावी और मुसल्लत हो। तो कहने का मतलब ये कि शैतान इंसान की निस्बत इतना ताकतवर है और इतना हावी हो जाता है, मुसल्लत हो जाता है इंसान पर। जो इंसान थोड़ा सा उसकी तरफ मुड़ता है, रुजू करता है, तो वो इतना हावी और मुसल्लत हो जाता है कि फिर इंसान उसके इशारों पे चलना शुरू कर देता है, कमज़ोर पड़ जाता है। ज़ाहिर है कमज़ोर हो गया तो फिर उसने उसको इशारों पे चलाना है। यहाँ हुक्म से ये मुराद है कि मजबूर कर देता है उसको बिलफ़ख्शा, क्या फोश बातों पर, बेहयाई पर, माशरे में नापसंदीदा चीज़ों पर। वो चीज़ें जिससे माशरे में बगाड़ पैदा होता है, हर वो चीज़ जो उसको जहन्नम की तरफ घसीट के ले जाती है, हर उस काम पर जो उसकी अपनी ज़ात के लिए भी नुकसानदेह है, उसके अहल व अयाल के लिए नुकसानदेह है। हराम कमाई पे लगा दिया, पूरी नस्ल हराम हो गई और कत्ल व गारत पे लगा दिया। सारे लोग माशरे में उसके नक्शे कदम पर चल पड़े और बहुत सारे लोग उसके शर से महफूज ना रहे। चुगली और बहतानबाजी, अभी पीछे बहतान की आयतें चल रही हैं, सो बहतान को जिक्र करना ज़रूरी है। बहतानबाजी पे लग जाता है और उसके देखा देखी, जैसे कि मुनाफिकीन ने नबी, पीछे आयत गुजरी है, आयत नंबर 11 से चल रहा है ये। मुनाफिकीन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने पे अटैक किया चादर और चार दीवारी के तकद्दुस के लिए। शैतान ने मोमिनों के दिलों में भी बात डाल दी और मोमिन बाज़ार शैतान के नक्शे कदम पर नहीं चल रहे थे, लेकिन सोचने पे मजबूर ज़रूर हो गए और वो काबिज़ हो गया उन दिलों पर जो सोचने पे मजबूर हो गए। जब वो काबिज़ हो गया तो फिर उन्होंने उनकी दिल की बात ज़बान पर आने लगी तो फिर वो एक ऐसी बात थी, ऐसा वाक़या जिससे माशरे में कत्ल व गारत की नौबत आ गई। उस माशरे में जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे, दीन अभी ताज़ा, उसमें कत्ल व गारत, मुसलमानों में आपस में एक दूसरे में कत्ल व गारत तक नौबत आ गई। तो ज़रा सोचने का मकाम यह है कि बाद के माशरे में क्या होगा। जिन लोगों में, जिस घर में, जिस इंसान में शैतान सरायत कर जाता है तो वो पूरे कबीले, पूरे ख़ानदान पर असरअंदाज होकर उसको अपनी दबोच में ले लेता है। फिर शैतान के चुंगल से निकलना मुश्किल हो जाता है और इंसान हर फोश और बेहुदा बात करता है। फोश और बेहुदा बात वो होती है जिसको अल्लाह तबारक व तआला नापसंद करे, जिसकी दीन इस्लाम में गुंजाइश नहीं होती, जिसमें कत्ल गारत, मारदार, जिसमें बेहयाई, जिसमें इज़्ज़तों का पामाल होना, जिसमें किसी भी नेक काम का ना होना पाया जाता है, वो फोश, जिसमें अल्लाह की रज़ा ना पाई जाए उसको फोश। वल मुनकर, और बुराई की तरफ लगता है। वलतकुन मिनकुम उम्मतुन यदऊना इला खैर यअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर।
تو میں کچھ لوگ ایسے ضرور ہونا چاہیے، ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو لوگوں کو بھلائی کی طرف بلائے اور برائی سے منع کرے۔ اس سے مراد ہے برائی، یعنی منکر برائی، ہر وہ چیز جو اسلام کے تابع نہ ہو، ہر وہ عادت جو اسلام کے تابع نہ ہو، ہر وہ روش جو ہماری اسلام کے تابع نہ ہو، ہر وہ رویہ ہمارا جو اسلام کے تابع نہ ہو، وہ منکر کہلاتا ہے۔ اور اس سے منکر سے کو روکنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبر بھیجے، 1,00,000 کم و بیش 1,24,000 پیغمبر انسان کی ہدایت کے لیے وجود میں آئے، دنیا میں آئے۔ اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبر در پیغمبر بھیجتا رہا، اور امت محمدیہ میں جا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ آخری نبی ہے، خاتم النبیین، میں نبیوں کو ختم کرنے والا نبی، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن خاتم النبیین، محمد صلی اللہ علیہ وسلم مردوں میں کسی کے باپ نہیں، لیکن خاتم النبی، نبیوں کو ختم کرنے والے، مہر لگانے والے، سلسلہ نبوت کو اینڈ کرنے والے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، اور اس پہ ہمارا عقیدہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے۔ آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ تو یہ کام جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کے سپرد کیا اور فرمایا کہ شیطان سے لوگوں کو بچائیں، تعلیمات دیں اور شیطان کا تعارف کروائیں، یہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی پیغمبر نہیں آئے گا تو پھر یہ کام کس کی؟ تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وَلْتَكُن مِنْكُمْ أُمَّةٌ کی آیت بول دی کہ جو تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہونے چاہیے۔ یہ پھر کچھ لوگ کون؟ جن کو دین کی اویئرنیس ہو، دین کی سمجھ بوجھ ہو، دین کا مکمل علم و دلائل کے ساتھ جو لوگوں کو متاثر کر سکے، وہ لوگوں کا ایک گروپ ہوتا ہے جس پہ تبلیغ دین فرض کفایہ ہو جاتی ہے۔ تبلیغ دین جب فرض کفایہ ہو جاتی ہے تو پھر وہ اگر تبلیغ نہیں ہوتی، جس معاشرے میں دین کی تبلیغ نہیں ہوتی، تو وہ معاشرہ اللہ کے غضب کا شکار ہوتا ہے۔ اس میں سے کچھ لوگ اگر یہ فریضہ انجام دے دیتے ہیں تو ساروں کی بچت ہو جاتی ہے، ساروں سے فرض ادا ہو جاتا ہے۔ لیکن یاد یہ رہے کہ تبلیغ کا مقصد یہ جس طرح وہ بھی بالکل بہت ٹھیک ہے، اس میں زیادہ اجر ہے کہ جس طرح تبلیغی حضرات دور دراز ایریے کا سفر کرتے ہیں، دورے کرتے ہیں، تکالیف اٹھاتے ہیں، لیکن بیٹھ کے کسی جگہ پہ تبلیغ کرنا وہ بھی تبلیغ کہلاتا ہے۔ کسی کو نیکی کا حکم دے دینا، برائی سے منع کر دینا، وہ بھی صدقہ ہے، تبلیغ ہے۔ تبلیغ کا مطلب دین کی بات پہنچانا ہے، مبلغ کا مطلب دین کی بات پہنچانے والا، سفر کرنے والا نہیں۔ ان کے لیے بہت بڑا درجہ ہے جو دور دراز ایریے کا سفر کرتے ہیں، لیکن اپنی صحت اور اپنی عمر کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے، کیونکہ حق نفس سب سے بڑا حق ہے انسان پر، اور اگر ایک انسان وہ مشقت و تکلیف برداشت کرنے کے قابل نہیں ہے جو تبلیغ دوران ہوتی ہے دور دراز ایریا میں سفر کر کے، تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شخص سے، جیسے کہ شوگر اور بلڈ پریشر کے مریضوں کو جا بجا دیکھا ہے کہ موت واقع ہو جاتی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں پر سے حج بھی ساقط کر دیا ہے۔ ایسے لوگوں کو اپنی صحت کا خیال رکھتے ان کو اجر ضرور ملے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کے لیے یہ فریضہ انجام دینے کا حکم دے دیا ہے کہ لوگوں کو برائی سے روکے اور نیکی کا حکم، اٹ مین کہ شیطان کے چنگل سے نکالنے کی کوشش کرے، اور شیطان انسان کا بہت بڑا دشمن ہے۔ آیت ابھی باقی ہے، میرے خیال میں یہ 2 دن اور لے گی۔ قرآن سمجھے، دیکھیں سمجھے اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ وغیرہ ساتھ میں۔ اللہ کا حکم ہے تعاون علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ تعاون کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ حافظ۔